अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उर्दू पहेलियों में खुश आमदीद। चलिए दोस्त, आज का आपका पहला सवाल है, वो कौन सी चीज़ है जो जितनी बांटो उतनी ही बढ़ती है? जवाब है मोहब्बत। चलिए बताइए दोस्त, वो कौन सी चीज़ है जिसके पास जाते ही इंसान पुरसुकून हो जाता है? बताएं दोस्त। जवाब है दोस्त नमाज। चलिए बताइए दोस्त, वो कौन सा गुनाह है जो अल्लाह ताला कभी मुआफ नहीं करता? बताएं दोस्त। जवाब है शिर्क। चलिए बताइए दोस्त, वो कौन सा जानवर है जो अपने बच्चे को जन्म नहीं देता? बताएं दोस्त। जवाब है मुर्गी। चलिए बताइए दोस्त, सबसे पहला इंसान कौन था? बताएं दोस्त, सबसे पहला इंसान कौन था? जवाब है हजरत आदम अलैहिस्सलाम। चलिए बताइए दोस्त, वो कौन सी चीज़ है जो जितनी साफ हो उतनी ही गहरी लगती है? बताइए दोस्तों। जवाब है दोस्त पानी। चलिए बताइए दोस्त, वो कौन सा दिन है जिस दिन सबसे ज़्यादा गुनाह माफ होते हैं? बताएं दोस्त, वो कौन सा दिन है? इसका जवाब है दोस्त जुमा का दिन। चलिए बताइए दोस्त, हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम मछली के पेट में कितने दिन रहे थे? बताएं दोस्त, कितने दिन रहे थे? जवाब है दोस्त 3 दिन रहे थे। चलिए बताइए दोस्त, क़यामत के दिन कौन सा दरख्त जन्नत में सबसे पहले लगाया जाएगा? बताइए दोस्तों। इसका जवाब है दोस्त तूबा का दरख्त। चलिए बताइए, किस नबी को घोड़ा पालना बहुत पसंद था? बताइए दोस्तों, किस नबी को घोड़ा पालना ज्यादा पसंद था? जवाब है दोस्त हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम। चलिए बताइए, इंसान के जिस्म का कौन सा हिस्सा सबसे ज्यादा झूठ बोलता है? बताइए दोस्त। जवाब है ज़बान। चलिए बताइए, वो कौन सी औरत है जिसके लिए जन्नत के दरवाजे खोले जाएंगे? बताइए दोस्त। जवाब है फर्माबरदारी बीवी। चलिए बताइए, हजरत आदम अलैहिस्सलाम को किस दिन जन्नत से जमीन पर उतारा गया था? बताएं दोस्त। जवाब है जुमा के दिन। चलिए बताइए, हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दाढ़ी मुबारक किसने तराशी की? जवाब है हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने। चलिए बताइए, वो कौन सी कौम है जो पहाड़ों के अंदर कैद है? बताइए दोस्तों, वो कौन सी कौम है? जवाब है वो कौम याजुज माजुज है।
چلیے بتائیے دوست، کون سا پھل کھانے سے جسم میں حرارت کم ہو جاتی ہے؟ بتائیں دوستو، کون سا پھل ہے؟ اس کا جواب ہے دوست خربوزہ کھانے سے۔ چلیے بتائیے، وہ کون سا جانور ہے جو حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی میں جانے سے منع کیا گیا تھا؟ بتائیں دوست۔ اس کا جواب ہے دوست کتا۔ چلیے بتائیے، وہ کون سا گناہ ہے جس سے انسان کا دل سخت ہو جاتا ہے؟ اس کا جواب ہے دوست جھوٹ۔ چلیے بتائیے، کون سی سبزی کھانے سے معدہ درست ہوتا ہے؟ بتائیے دوستو، کون سی سبزی کھانے سے؟ جواب ہے پالک۔ چلیے بتائیے، گھر میں کس چیز کا زیادہ ہونا بیماری ہونے کی علامت ہے؟ جواب ہے دوست مکڑیاں۔ چلیے بتائیے، چڑیا کا گھر میں آنا کس چیز کی علامت ہے؟ بتائیے دوست۔ جواب ہے خوشی کا آنا۔ چلیے بتائیے، آیت الکرسی کو کس طرح پڑھنے سے فائدہ نہیں بلکہ نقصان ہوتا ہے؟ بتائیں دوست۔ جواب، آیت الکرسی کو پڑھنا برکت، حفاظت اور فائدے کا سبب بنتا ہے۔ یہ ایک مبارک آیت ہے جو قرآن پاک کی سورۃ البقرہ کی آیت 255 ہے، اور اس کو پڑھنے سے اللہ کی حفاظت اور سکون حاصل ہوتا ہے۔ البتہ آیت الکرسی یا کسی بھی قرآنی آیت کو ناپاک حالات میں بے ادبی سے یا غلط نیت سے پڑھنا مناسب نہیں، کیونکہ یہ قرآن کے ادب کے خلاف ہے۔ اگر کوئی شخص اسے غلط نیت یا منفی مقصد کے تحت پڑھتا ہے تو وہ روحانی طور پر نقصان اٹھا سکتا ہے۔ دوستوں، ہم آپ کے لیے ہر روز اسی طرح کی نئی پہیلیاں اور انٹرسٹنگ سوالات، اسلامک کے سوالات اور اسلامک نالج دینے کے لیے ہم آپ کے لیے ویڈیو لاتے ہیں۔ آپ ہماری ویڈیو کو لائک کریں، کومنٹ کریں، شیئر کریں اور سبسکرائب کرنا مت بھولیں، اور بیل آئیکن کو لازمی پریس کرنا، کیونکہ آنے والی مزید ویڈیو آپ تک پہنچیں۔ اللہ حافظ۔